मेरा सवाल ये था कि तकफीर के ऊपर मैंने आपकी वीडियो देखी। आप कहते हैं कि हम किसी फर्द के ऊपर वो नहीं कर सकते, मतलब बात नहीं कर सकते, किसी को काफिर नहीं करार दे सकते, अकीदे के लिहाज से कह सकते। तो सवाल ये है कि कुछ लोग जो होते हैं वो अपने आप को कहते हैं मुस्लिम में हैं, लेकिन उनके अकायद ऐसे होते हैं जैसे कराची के मोहम्मद शेख साहब भी इस तरह के कुछ हैं। वो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम या बाकी अंबिया कराम अलैहिस्सलाम के फिजिकल वजूद को नहीं मानते, या अहमदी हजरात है। तो क्या इनके पीछे कभी कहीं उनके पास गए हो तो इनके पीछे क्या नमाज पढ़ सकते हैं, क्योंकि वो अपने आप को मुस्लिम कहते हैं? अगर वो अल्लाह के बताए हुए तरीके के मुताबिक नमाज पढ़ रहे हैं तो उन्होंने नमाज में कोई बिदअत दाखिल नहीं कर दी, तो बेतकल्लुफ नमाज पढ़ी है। नमाज तो आपकी नमाज है। उसमें जो शख्स इमामत की जगह पर खड़ा हुआ है, वो अगर अपने आप को मुसलमान कहता है तो मुझको या आपको क्या हक है कि हम उसके इस्लाम का इनकार करें। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। दीन गामदी की गुमराहियों, बेदीनियों और कुफरियात का सिलसिला अभी तक थमने का नाम नहीं ले रहा। अभी हाल ही में जावेद अहमद गामदी, एक नाम नहाद मजहबी स्कॉलर, ने दुनिया का वो बदतरीन कुफरिया और गुमराहाना अकीदा बयान किया है कि माआज़ अल्लाह ये कहा कि कादियानियों के पीछे आप बिला तकल्लुफ नमाज पढ़ सकते हैं। अगर वो अल्लाह ताला के बताए हुए तरीके के मुताबिक कोई कादियानी नमाज पढ़ाता है तो आप बिला तकल्लुफ उसके पीछे नमाज पढ़ सकते हैं। याद रहे कि इससे कबल भी जावेद अहमद गामदी ने अपने कुफरिया और गुमराहाना अकायद नज़रियात का प्रचार करते हुए एक सवाल के जवाब में ये कहा था, जब इससे पूछा गया कि कादियानी अहमदी जमात जो अपने आप को कहते हैं, आया कि वो मुस्लिम है, तो जावेद अहमद गामदी ने अपने पुराने बयान में भी और इस बयान में भी तकरीबन इससे मिलती जुलती बात की है कि जो शख्स अपने आप को मुस्लिम कह रहा है, मुझे कोई हक नहीं कि मैं उसका इनकार करूं। माआज़ अल्लाह। अहमदी हजरात के बारे में आपकी क्या राय है? क्या वो मुसलमान हैं? देखिए, मेरा नुक्ता नज़र, और ज़रा दिल थाम के सुन लीजिए, वो हमेशा से ये है कि हर वो शख्स जो अपने आप को मुसलमान कहता है, मुझको कोई हक नहीं है कि मैं उसका इनकार करूं। ये दुनिया का वो बदतरीन जावेद अहमद गामदी का जो कुफरिया नज़रिया और गुमराहाना नज़रिया है कि पूरी उम्मत मुस्लिमा के इजमा के खिलाफ है। पूरी उम्मत मुस्लिमा का पीरो जवान, मर्दो औरत, आलिम व गैर आलिम, हर मुसलमान इस बात पर वाज़ेह अकीदा रखता है कि कादियानी अकीदा ख़त्म नबूवत के इनकार की वजह से और मिर्ज़ा गुलाम कादियानी को मानने की वजह से वो दायरा इस्लाम से खारिज हैं, वो कुफार हैं, मुर्तद्दीन हैं, उनका इस्लाम के साथ कोई ताल्लुक नहीं। उनका उठना बैठना, जिसको वो नमाज कहते हैं, वो शरीयत में दीन की रोशनी में वो नमाज नहीं, और बाकी जितनी वो एक्टिविटीज करते हैं, जितने वो मामलात करते हैं, वो एक अलग से ऐसे झूठे नबी को मानने वाले हैं जो झूठा दावा करके नबूवत का मुद्दई बना बैठा है। लिहाजा कादियानी, चाहे वो रब्बा ग्रुप हो चाहे वो लाहौरी ग्रुप हो, इन दोनों का ईमान इस्लाम के साथ कोई ताल्लुक नहीं, और जो इनको मुमिन मुसलमान मानता है उसका भी इस्लाम के साथ कोई ताल्लुक नहीं। जावेद अहमद गामदी ने जो कुफरिया नजरिया और अकीदा इसका प्रचार करते हुए पहले ये कहा कि जो अपने आप को कलिमा पढ़ के मुसलमान कहता है, मुझे कोई हक नहीं कि मैं उसका इनकार करूं। ये नहीं गोया कि ये कहा कि माज़ अल्लाह कादियानी चूंकि अपने आप को मुसलमान कहते हैं तो मैं इनकार नहीं करता, मैं उनको मुसलमान ही मानता हूं, नऊज़ बिल्लाह ताला। और अब ये कह दिया कि माज़ अल्लाह कादियानियों के पीछे आप बिला तकल्लुफ नमाज पढ़ सकते हैं। और साथ ही कराची के मोहम्मद शेख के बारे में भी साथ सवाल था, तो उसके बारे में कह दिया कि उनके पीछे आप नमाज पढ़ सकते हैं, जबकि कराची का मोहम्मद शेख नामी जो शख्स है वो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मोहम्मद इब्न अब्दुल्लाह, नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम रसूलों के सरदार, नबियों के इमाम, उनकी ज़ात अक़दस के फिजिकली वजूद का मुनकिर है। माज़अल्लाह वो नबी पाक अलैहिस्सलाम का फिजिकली वजूद ही तस्लीम नहीं करता, ऐसा बड़ा मुनकिर है वो। तो उसके बारे में भी कहा कि उसके पीछे भी आप बिला तकल्लुफ नमाज पढ़ सकते हैं, माअज़ल्लाह। कल को जावेद अहमद गामदी साहब ये भी कह देंगे कि चूंकि जो बंदा अपने आप को मुसलमान कह रहा है और वो नमाज पढ़ा रहा है और अल्लाह के बताए हुए तरीके के मुताबिक नमाज पढ़ा रहा है तो उसके पीछे आप नमाज पढ़ सकते हैं, माअज़ल्लाह। इसका मतलब ये है कि वो चाहे जितना मर्जी गंदे से गंदा अकीदा
اپنے باطن میں لیے بیٹھا ہو اس کے پیچھے نماز پڑھنا درست ہوگا؟ معاذ اللہ. وہ اللہ رب العالمین کے علاوہ کو دو خدا ماننے والا ہو اس کے پیچھے بھی نماز پڑھنا درست ہوگا؟ تو اسی طریقے سے جو دو خدا مانے، دو الہ مانے، اس کے پیچھے نماز درست نہیں ہے. تو نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ذات اقدس کے بعد حضور علیہ الصلوۃ والسلام کے مقابلے میں معاذ اللہ مرزا غلام قادیانی کو نبی ماننے والے کے پیچھے بھی نماز بالکل درست نہیں بلکہ باطل ہے، کیونکہ ان کا اٹھنا بیٹھنا حقیقت میں نماز ہے ہی نہیں، اور رہ گیا ان کے کفر کا مسئلہ. تو یہ بات بالکل قرآن مجید فرقان حمید میں اللہ رب العزت نے واضح فرما دی ہے. سورۃ التوبہ کی آیت نمبر 74 میں اللہ رب العالمین فرماتا ہے وَلَقَدْ قَالُوا كَلِمَةَ الْكُفْرِ وَكَفَرُوا بَعْدَ إِسْلَامِهِمْ، اور تحقیق انہوں نے کفر کا کلمہ کہا اور اپنے اسلام کے بعد وہ کافر ہو گئے. کون؟ جو پہلے کلمہ پڑھ چکے تھے، اپنے مسلم ہونے کا دعویٰ کر چکے تھے، لیکن کلمہ پڑھنے کے بعد جب انہوں نے کفر کا کلمہ کہا تو وہ اسلام سے نکل گئے. اور سورہ توبہ کی آیت نمبر 66 میں اللہ رب العالمین فرماتا ہے لا تعتذروا قد کفرتم بعد ایمانکم، بہانے مت بناؤ، تم ایمان لانے کے بعد کافر ہو چکے ہو. ایمان لا چکے تھے، چونکہ انہوں نے کفریہ عقیدہ نظریہ اختیار کیا، کفریہ بول اور کفریہ کلمہ بولا، تو اس سے ان کا ایمان سے رشتہ بالکل ٹوٹ گیا. ان کا ایمان کے ساتھ کوئی تعلق نہیں. جو کلمہ کفر بولے قرآن کی آیات طیبات کی روشنی میں، اس کا ایمان کے ساتھ کوئی تعلق نہیں. یہ قادیانی ایک نہیں 20 کفریات کے قائل ہیں اور 20 کفریہ عقائد و نظریات رکھنے والے ہیں. ان کا اسلام کے ساتھ کسی صورت میں کوئی تعلق نہیں. شرعی فتوے کی روشنی میں بھی قادیانی کافر مرتد دائرہ اسلام سے خارج ہیں، اور پاکستان کے آئین اور قانون کے مطابق بھی قادیانی کافر ہیں. انہیں اپنی عبادت گاہ کو مسجد کہنے کی قانوناً اجازت نہیں، اور ان کو اپنی اٹھ بیٹھک کو وہ نماز کہنے کی اجازت نہیں. اسلام کی کوئی بھی جو اصطلاحات ہیں ان کو استعمال کرنے کی قانوناً بھی اجازت نہیں، اور شرعاً بھی یہ استعمال نہیں کر سکتے. جاوید احمد غامدی نے اپنا یہ جو کفریہ اور گمراہانہ عقیدہ بیان کیا ہے، یاد رہے کہ جو غامدی کا ماننے والا اس کفریہ عقیدے کو صحیح سمجھتے ہوئے اس عقیدے کو قبول کر لے گا تو یاد رہے کہ وہ اپنا ایمان سے بالکل جو ہے وہ دور ہو جائے گا، اور اس کا بھی اسلام اور ایمان کے ساتھ کوئی تعلق نہیں رہے گا. لہذا ایسے ایمان کے جو لٹیرے ہیں ان سے اپنا ایمان بچا کے رکھیں. کل تک یہ راگ الاپتے تھے کہ دیکھیں ہم تو اجماع کے مطابق ہے، امت کا جس پر اجماع چلا آ رہا ہے امت کے اجماع کو قبول کیا جائے گا. تو قادیانیوں کے کافر ہونے پر بھی امت کا قطعی حتمی سمعی جزمی اجماع منعقد ہو چکا ہے کہ قادیانی کفار ہیں، مرتدین ہیں، ان کا اسلام کے ساتھ کوئی تعلق نہیں. اور اس بات پر بھی امت کا اجماع اور اتفاق ہے کہ امامت کے لیے اسلام شرط ہے. کوئی غیر مسلم اور ایسا شخص جو کفریہ عقیدہ نظریہ رکھنے والا ہے وہ قطعاً کسی صورت میں امامت کا اہل نہیں ہے، اور اسے امام قبول نہیں کیا جا سکتا، اور نہ وہ امام بننے کی صلاحیت رکھتا ہے. مجھے خدشہ اور ڈر ہے کہ معاذ اللہ یہ غامدی اور غامدی پارٹی، اور میں اس جگہ پہ یہ کہوں گا کہ دین غامدی کے ماننے والے صوفیہ کے خلاف تو غامدی صاحب یہ زبان استعمال کرتے ہیں کہ یہ جو تصوف ہے یہ اسلام کے پیرل ایک متوازی دین ہے، یہ دین تصوف ہے. ہم کہتے ہیں 15ویں صدی کے اندر غامدی صاحب نے جو اپنا دین جو جاری کیا ہے یہ دین غامدی ہے. دین غامدی کے ماننے والے اب سوچیں کہ وہ کس جگہ پہ کھڑے ہیں. غامدی صاحب اور ان کے چاہنے والے وہ یہ تو کہتے ہیں ہم اجماع کے قائل ہیں، اجماع کو مانتے ہیں، اور یہاں اجماع کی دھجیاں اڑاتے ہوئے نظر آتے ہیں. پوری امت کا اجماع اور اتفاق ہے کہ قادیانی غیر مسلم ہے، اور دوسرا یہ ہے کہ امامت کے لیے اسلام شرط ہے، غیر مسلم کو امام بنانا یہ جائز نہیں ہے. کل کو کہیں یہ نہ کہہ دیں کہ ٹھیک ہے جی یہودی بھی دین ابراہیمی کے مطابق نماز پڑھتے ہیں، عیسائی بھی دین ابراہیمی کے مطابق نماز پڑھتے ہیں، ہمیں دین ابراہیمی کی اتباع کا حکم ہے، لہذا آپ عیسائیوں اور یہودیوں کے پیچھے بھی نماز پڑھ سکتے ہیں. معاذ اللہ ان سے کوئی بعید نہیں کہ اس طرح کا یہ عقیدہ جاری کر دیں. لہذا ان کے فتنے سے اور ان کے کفری اور گمراہانہ عقائد سے اپنے ایمان کی حفاظت کریں، اور ایسے لوگوں کا بیان سننے سے اور ایسے لوگوں کی صحبت اختیار کرنے سے ہمارے سیدھے سادے بولے والے سنی مسلمان بچ کے رہیں.